अब आप देखें कि उसने जो वर्ल्ड एक्सपीडिशन पे गया और वो क्या किया, ये देखें जरा। अब आप सारे रुकें और देखें। लोधी डायनेस्टी का आखिरी था इब्राहिम लोधी। रफीउल्लाह बचे ममलूक ने, ये जो ग्रीन नजर आ रहा है ना, इतना सा पार्ट था, ये नॉर्दर्न इंडिया है। इसको क्या बोलते हैं? नॉर्दर्न इंडिया, ये दिस वन। खिलजी ने क्या किया, मैंने पढ़ाया था कि उसने सेंट्रल, ये सेंट्रल इंडिया और साउदर्न अफगानिस्तान, पाकिस्तान और इंडिया, तुगलक ने पूरा सब कॉन्टिनेंट फतह करने निकला। गुलफाम ने सवाल पूछा, सर कितना फतह किया था? सारा फतह करा। फिर लोधी और सादात ने क्या किया, सारा रूल गंवा दिया। अब वो कहते हैं कि सर खाना तो खाते होंगे, लाइफ इंजॉय तो की होगी, तो की ना, तो इतना बड़ा रूल छोड़ दिया और थोड़े से सेंट्रल इंडिया पे हुकूमत थी। रफीउल्लाह बच्चे, अब आपको ये सारे जो नक्शा है, मैप है, इससे पता चल गया होगा, सारी चीजें इनकम पास हो गई। यकीन मानिए, सिर्फ ये हिस्टोरिकल अंडरस्टैंडिंग है, छोटी छोटी ऑब्जेक्टिव आपको वैसे ही आ जाएंगी। अभी मैं आपको टेस्ट लेता हूं ना, तो फिर आ जाएगा। चलो, अब आपको समझ आ गई। आप ये पूछ सकते हैं सर कौन से इलाके थे, ये देखें, मैं वो भी लिख के ले आया, देख लें। जौन सा भी देखना चाहते हैं देख लें। तुगलक डायनेस्टी में कहाँ था? ठीक है, तुगलक डायनेस्टी 1340 में सारा था। ये दरमियान वाला जो पीरियड था जहां पे व्हाइट नजर आ रहा है, इसमें नहीं था। चलो आगे चलते हैं। ये वो टाइम था जहां सूफी आर्डर्स बने, सूफी सिलसिले बने। लिखें, सल्तनत पीरियड 1206 से लेकर 1526 तक, ये वो टाइम था जब सब कॉन्टिनेंट में सूफीइज्म डेवलप हुई। चार फेमस सिलसिले हैं: सोरवर्दिया, चिश्तिया, कादरिया और नक्शबंदिया। कादरिया और नक्शबंदिया स्प्रेड हुए मंगोल के टाइम में, मुगलों के टाइम में, और सोरवर्दिया और चिश्तिया स्प्रेड हुए सल्तनत के टाइम में। और ज्यादा स्प्रेड कहाँ हुआ? तुगलक के टाइम में। इतनी सी बात है। और एक बात क्या हुई गुलफाम बच्चे, गुलफाम जो एरिया उन्होंने छोड़ा वहां पे छोटी छोटी सल्तनतें थी, किसी ना किसी की सल्तनत तो होगी, जहरी बात है, देवर नॉट द थिंग। चलो अगली बात करते हैं। ठीक है, इनमें और क्या हुआ? सल्तनत डेवलप हुई, अरूसा बचे, बस सूफी सिलसिले ऑर्डर डेवलप हुए, यहां तक खत्म हो गया। अब आ गया मुगल डायनेस्टी। चलें शाबाश, मुगल डायनेस्टी ये खत्म करना है, फिर आपका क्विज भी लेना है, फिर आपको उर्दू भी पढ़ानी है। चलें क्विकली क्विकली। सूफीज्म का लास्ट पॉइंट यही था नफीसा बचे कि इसमें सूफी आर्डर डेवलप हुए। चार सूफी आर्डर हैं, उनको क्या कहते हैं? सिलसिले, सूफी आर्डर। नक्शबंदिया, सहरवर्दिया, चिश्तिया, कादरिया, बस चार याद रखें। तुगलक की मेन बात थी कि उन्होंने शहर बसाए। ठीक, जो मेरे बचे, अभी नमाज की ब्रेक की थी, अभी कौन सी नमाज की ब्रेक होगी? असर की, पहले कौन सी थी? जोर की। चलें देख लें, जिन्होंने पढ़नी है वो बस साथ साथ पढ़ते रहें। और हम अभी जो है ना ये इसमें से पढ़ते हैं, ताकि आपको क्विज दूं, फिर क्विज भी पढ़िएगा, नमाज भी पढ़िएगा। बस इसरार खान थोड़ी सी टाइम है, ठीक है ना? चलो चलो अगली बात करते हैं, मुगल डायनेस्टी। चले रुक के जी, शाबाश। फ्रेंड, मुगल डायनेस्टी में अब आप लिखें, ये इंपॉर्टेंट पार्ट है। इसमें दो पीरियड हैं। 50, चलें सवाल आप बताइए, जो जो सवाल आपने पूछने हैं। किसा नकवी आपको 2-3 मिनट की ब्रेक दे दी। 1526 से 1707 वाली स्लाइड दिखा दें। हमने तो शुरू करना है ना, तो वो बाद में भी दिखा सकता हूँ, ये लें। मनाहल बच्चे, वेरी गुड, शाबाश। मनाहल ने सवाल पूछा कि सर सेंटर का बता दें। देखें, पहले जब आपकी स्क्रीनिंग होगी ना, तो उसमें क्या होगा कि आपका
₹500 दे के टेस्ट होगा। उसके बाद जो पास करेगा वो दोबारा फॉर्म जमा कराएगा, दोबारा सेंटर रखेगा। कायनात जो इनरोल होगा उसको ज़ाहिर बात है नोट्स मिलेंगे। नफीसा मुजफ्फर, शाह वलीउल्लाह और मुजद्दिद अलिफ सानी कब तक आए? यस। अब नफीसा बच्चे, जब हम टॉपिक पढ़ेंगे ना, अब हमने ऑब्जेक्टिव टॉपिक वाइज पढ़नी है। मैं इनको ये समझता हूँ कि ये टॉपिक वाइज पढ़ें, जब अगला टॉपिक आएगा तो उसका टाइम आ जाएगा, इसी में ही आ जाएगा। आयशा साबिर कहते हैं कि आपका नाम क्या है? मेरा नाम अली है। स्क्रीनिंग के लिए नूर बच्चे अप्लाई करने का टाइम जो था ना वो अभी स्टार्ट होना है। आई थिंक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट नहीं हुई। करंट अफेयर का आपको और टॉपिक पढ़ाएंगे सर, उर्दू और पढ़ाएंगे, इस्लामियात और पढ़ाएंगे, हर चीज़ का अलग अलग टीचर होगा, डोंट वरी। अच्छा चलें, थैंक यू वेरी मच मैडम। अगर आपके भाई का नाम अली है, लेकिन वो है, मेरा तो कोई भाई नहीं है, मेरी बहनें हैं। ठीक है, स्टार्ट करें? चलें, किसा वापस आ गए हैं, बहुत शुक्रिया। चलें जी, मुगल पर नेनेसिटी थी डियर स्टूडेंट्स। मुगल का गोल्डन पीरियड 1526 से 1707 तक का था। इसमें 6 रूलर थे, और 1707 से 1857 तक डाउनफॉल का था आलमगीर औरंगजेब से बहादुर शाह जफर तक। इसमें 18-19 रूलर थे। अभी आपको उसके नाम लिखवाता हूं और बताता हूं, ठीक? ठीक है जी। चलें, अब हम क्या करते हैं, अभी हम आपको मुगल रूलर का बताते हैं कि ये कौन से थे। 1526 से 1707 तक 6 मुगल रूलर: जहीरुद्दीन बाबर, नसीरुद्दीन हुमायूं, जलालुद्दीन अकबर, नूरुद्दीन जहांगीर, शहाबुद्दीन शाहजहां, औरंगजेब आलमगीर। ठीक, ये आपको नाम आने चाहिए, इनसे रिलेटेड बहुत सी ऑब्जेक्टिव होंगी। ठीक है जी। अब डियर फ्रेंड्स, इनके दौर में हुआ क्या और क्या हुआ, ये ऑब्जेक्टिव स्लाइड देखें कि आपको आती है। लाइफ 18 लाख साल पहले, एग्रीकल्चर 10,000 साल पहले, सिविलाइजेशन 5,500 साल पहले, फॉरेन अटैक आर्यंस ने किया, फिर ग्रीक ने किया, फिर इंडिजिनस गवर्नमेंट बनी मूरिया की, फिर हुन्स ने अटैक किया, अरब ने किया, गजनवी ने किया, गौरी ने किया। गौरी ने रूल एस्टेब्लिश किया 1206 में। 1206 से 1526 पढ़ चुके सल्तनत पीरियड। 1526 से 1857 मुगल शुरू किया। मुगल पीक तक रहे 1526 से 1700। तो आप जरा अच्छे तरीके से देख सकें। चलें ये देखें, जहीरुद्दीन बाबर, ये आपको बता दूंगा। कितना पढ़ना है? कुछ भी नहीं पढ़ना सिर्फ देखना है कि उनकी कब से कब तक वो हुआ, उसका टाइम पीरियड कब से कब तक रहा। बाबर 1526 से 1530 तक, ये वाली बात। जो इसमें से अहम अहम है वही आपको याद रहने चाहिए। उसके बाद हुमायूं 1530 से 1540 तक, फिर इसको शिकस्त दी थी शेर शाह सूरी ने 1540 से 1555 तक। फिर इसने दोबारा रूल किया 1555, 1555 से 1556 तक। ठीक, उसके बाद था अकबर आजम जलालुद्दीन अकबर 1556 से 1605 तक, 1605 तक। उसके बाद था जहांगीर 1605 से 1627 तक, ये आपको मिल जाएगी, अभी छोड़ दें। फिर था शाहजहां 1628 से 1658 तक।
उसके बाद था औरंगजेब आलमगीर, इसको कहते थे आलमगीर वन, मुहीउद्दीन मोहम्मद औरंगजेब। ये 1658 से 1707 तक रहा। ठीक, सिंपल सी बात है। उसके बाद इनका डाउनफॉल शुरू हुआ। उसके कितने थे, इनमें से कोई भी नहीं आती। अहमद शाह एक, बहादुर शाह वन टू, जहांदार शाह तीन, फर्रुख शेर चार, रफीउद्दर्जात पांच, शाहजहां टू छः, मोहम्मद शाह सात, अहमद शाह आठ, आलमगीर नौ, शाहजहां थर्ड 10, शाह आलम 11, 12, शाह आलम 13, 14, 15, तो 15 रूलर थे अकबर। और आखिरी में कौन सा था, बहादुर शाह सेकंड। ये 1837 से 1857 तक रहा। ठीक है, तो ये मैं आपको सारी चीजें जो है ना ये भिजवा दूंगा, आपको ये वाला डॉक्यूमेंट अभी भिजवा दूंगा। ठीक, अब हम अपनी मेन स्लाइड्स पे और उस पे आते हैं और वहां से पढ़ते हैं। इनका जो पीरियड क्या था ये आपको पता चल जाएगा, वो आपने पढ़ते रहना। ठीक, अब आपने बताना है और देखना है कि क्या क्या आया। अब इस दौरान डियर फ्रेंड शेर शाह सूरी आया। बाबर कितना, 1530 से 1526 से 1530 तक। फिर आया शेर शाह सूरी। शेर शाह सूरी ने अटैक किया 1538 से 1545 तक। ये वो टाइम था जब उसने यहां पर क्या हुआ, रेवेन्यू, लैंड रेवेन्यू सिस्टम इंट्रोड्यूस कराया। लिख लें, सब कॉन्टिनेंट में लैंड रेवेन्यू सिस्टम किसने इंट्रोड्यूस कराया, शेर शाह सूरी ने। शेर शाह सूरी का असल नाम फरीद खान था। ठीक है, और शेर शाह सूरी से मुगल्स ने अपना रेन वापस लिया था बैटल ऑफ सरहिंद में। कहाँ पे, बैटल ऑफ सरहिंद में। और मुगल रूल रिस्टोर हो गया 1555 से। क्या, मुगल रूल रिस्टोर हो गया 1555 से। समझ आ गया। अब अगली बात है, जो अच्छी अच्छी ऑब्जेक्टिव आती हैं और ये बताते रहें कि ये कौन है। अब इसमें से ऑब्जेक्टिव कैसे आनी है, कैसे पढ़नी है, वो मैं आपको बताता हूँ। ठीक है ना, इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज, इंपॉर्टेंट टर्म्स, वो कौन है। ठीक है, ये कौन है। शेर शाह सूरी की स्लाइड दिखा दूं, ये नहीं, शेर शाह सूरी की स्लाइड देख लें। ठीक है, जब ये स्लाइड देख लें तो फिर इसकी स्लाइड भी देख लें, ये लें। ये कौन है, वेरी गुड। नूरजहां लग रही है, किसी को अनारकली लग रही है, और किसी को रजिया सुल्ताना लग रही है, और किसी को रजिया लग रही है। हम तो ऐसे बता रहे हैं मुकद्दस बच्चे जैसे हमारी क्लास फेलो के सर ये रजिया है, ठीक है ना। और वो ये वो वाली रजिया नहीं है जो गुंडों में फंस गई थी, ठीक है ना। खैर डियर फ्रेंड्स, अब ये चलें, ये कौन है ये बताएं, ये क्या है कुरतुलैन, ये क्या है, ताजमहल है। तो ये कौन है फिर, ये कौन है फिर, मुमताज महल। बस हिस्ट्री याद करने का तरीका ही यही है कि आप उसको एसोसिएट करें। डियर फ्रेंड्स, ताजमहल किसने बनाया था, ताजमहल किसने बनाया था, शाहजहां ने। किसके लिए बनाया था, मुमताज महल के लिए। कहते हैं कि मुमताज महल शाहजहां की कितनी बीवी थी, जैनब, छठी, 13वीं, नहीं नहीं 100वीं नहीं थी यार, 13, 14, 11, 6, थर्ड 12, चलो जमहूर की आवाज ये है कि 12वीं थी। तो इससे हमें दो ऑब्जेक्टिव याद रखनी है कि नंबर वन, के डियर फ्रेंड्स, हिंदुस्तानी मर्द 11 के बाद जाके सीरियस होता है। समझ आ गई ना, है माज, ये बात ठीक है, नहीं ठीक। अच्छा, तो फिर हिस्ट्री कैसे समझनी है, आप तो अपने उससे जो है ना पूछते थे, असमा खान है, तो आप तो अपने अपने तरीके से हिस्ट्री समझ रहे थे ना। अब यहाँ पे आप हंस रहे हैं अब्दुल्ला, ठीक है, शाबाश। 11 के 12वीं पे जाके सीरियस होता है डॉक्टर राफिया, ठीक है ना।
तो इससे हम ये नतीजा तो नहीं निकाल सकते ना कि आप यही नतीजा निकाल रहे थे सर उनने क्यों कुछ नहीं किया, सर खाना तो खाते होंगे, सर अय्याशी करते होंगे। तो भाई वेरी गुड। चलो ये ऑब्जेक्टिव आती है। चलें चलें चलें, ऑब्जेक्टिव आती है। तो राबिया बच्चे, शुक्र है कि उसे अपनी पहली 11 बीवियों से मोहब्बत नहीं हुई, वरना हिंदुस्तान में सिर्फ ताजमहल ही होते। ठीक है ना। खैर, ओके। किसान नकवी, अगली बात ये क्या है, वापस वापस क्लास में, हंसना नहीं है, वापस क्लास में। अब्दुल्ला, आपने सबसे अच्छी स्माइली ढूंढी हुई है। नूर, ये क्या है बताएं। बादशाही मस्जिद, ये किसने बनाई थी? बादशाही मस्जिद किसने बनाई थी? बहादुर शाह जफर ने नहीं, औरंगजेब आलमगीर ने। लिखते जाएं लिखते जाएं, औरंगजेब आलमगीर ने। आमना बच्चे, आप शरीफ आदमी लग रहे हैं। जितने भी मोहब्बत के काम है ना वो शाहजहां ने किए होंगे, और जितने भी मस्जिदें शस्जिदें हैं ये औरंगजेब ने बनाई होंगी, मेजॉरिटी। बाकी नूर बच्चे आगे किस्मत है, ठीक है ना। अली अशफाक, मेरा एक दोस्त है, मैंने उसे ये बात बताई ना, तो सराय जिन लोगों को समझ आती है, वो वो कहता है कि लाला इत्थां तक हम 40 किलो ही टप गए। सराय किस किस को समझ आती है? असमा खान, मैंने, मेरा दोस्त है, डीपीओ है, तो मैं आके लाला ये तइंदा मतलब ये हो नहीं कि 12 दे बाद वन के बंदा सीरियस थींदे, और दे लाला इत्थां तक हम 40 किलो ही टप गए। एनी हाउ, ओके वापस क्लास में। ओके ओके, शुक्र है आपको समझ नहीं आती है रूज गिल। चलें वापस क्लास में, ओके। हंसना बंद करें, ये बताएं कि ये कौन है, ये क्या है, ये बताएं ये क्या है। ओके ओके, सरा अख्तर वापस क्लास में। ओके, फोर्ट नहीं है, या नूर महल भी नहीं है, शीश महल भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, ये जो है ना हुमायूं का मकबरा है। लिखें, मकबरा हुमायूं, टॉम्ब ऑफ हुमायूं वाज कंस्ट्रक्टेड बाय हर वाइफ गुलबदन बेगम। अब आप गौर से देखें कि जेंडर इक्वालिटी थी ना, कि खवातीन हस्बैंड के लिए मकबरे बना रही थी, और मकबरे अपने, और मर्द अपने बीवियों के लिए ताजमहल। तो मुगल इसी बातों पे ही लगे हुए थे। समझ आ गया ना। चलें वापस क्लास में। टुडे स्टूडेंट, दिस वाज हाउ मुगल रूल डिक्लाइंड। ठीक है। तो लेकिन पहल किसने की? हुमायूं पहले था या शाहजहां पहले था? हुमायूं पहले था। तो पहले जो है ना खवातीन ने की थी रफीउल्लाह, और उसका नाम था गुलबदन बेगम। शाबाश, पहले खवातीन है, शाबाश। तो उन्होंने पहले कहा कि इनका मकबरा बनाओ ना, ये निकल ही ना सके यहाँ से। ठीक है। रूसा बुखारी है ना। लेडीज फर्स्ट, शाबाश। ओके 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 ओके। महालियास, चलो शाबाश। तो दिस वाज द थिंग के वो सारा करते रहे। चलें अगली ऑब्जेक्टिव पढ़ते हैं, ये सीएसएस में ऑब्जेक्टिव आई हुई हैं। चलो ये क्या है बताएं बताएं, क्विकली क्विकली बताएं। लाल किला, शेर मलिक, शहर मलिक, रेड फोर्ट किसने बनाया था? गैस करें जल्दी जल्दी। रेड फोर्ट दिल्ली में है, और ये शाहजहां ने बनाया था। चलो लिखें लिखें, शाहजहां ने। ओके ओके, लिखते जाएं, फिर आपका क्विज लेना है मैंने। 15 मिनट बाद क्विज होगा आपका। चलो ये क्या है? शालामार बाग, वेरी गुड, थैंक यू वेरी मच। तो शालामार बाग किसने बनाया? देखें, वो तो एक खातून के लिए है ना ताजमहल, तो उन्होंने कहा कि पार्क में बहुत से लोग आ जाएंगे। शाहजहां ने, वेरी गुड, शाबाश। शाहजहां ने बनाया महल यास। ठीक है ना। चलो शाबाश शाबाश। लिखा गया। अगली बात लिखें, ये क्या है? जल्दी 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 बताएं। ओके ओके। किसके लिए बनाया? मोहम्मद फयाज, आप शरीफ आदमी है, मेरी बात शुक्र है आपको समझ नहीं आई। सारा कहते हैं सर एंड में आपने यही कहना होता है। मैंने कहा देखें, वो एक बंदे के लिए तो ताजमहल बन गया, उन्होंने कहा भी सब सब के लिए, सबको आ जाते थे बारी बारी ना गुलफाम। चलो शाबाश। ये है शाही किला लाहौर, लाहौर फोर्ट किसने बनाया था? अकबर ने। लिख लें, अकबर ने।
Akbar followed by Jahangir. Very good, Shahbaz. Ehsan, thank you, thank you. Lahore fort was constructed on the order of Akbar. चलो, उसके बाद ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है? सैफ, सैमा, सकीना, सना, क्या है ये? मस्जिद वजीर खान किसने बनाई? शाहजहां ने। चलो, शाहजहां ने भी एक मस्जिद बनाई थी, याद रखना है, सोबिया ने। सोबिया वन, सोबिया टू, सितारा कौसर, सिदरा, सोनिया इकबाल, सूरत, चलें, सुमेरा बतूल। चलो, शाबाश शाबाश। गौसिया शाही किला अकबर ने बनाया था। वजीर खान मस्जिद शाहजहां ने बनाई थी, ये लाहौर में है। चलो, अगली बात, ये क्या है? महालियास फिर कहेंगे। महालियास ये आपसे पूछा है, भी बिल्कुल मस्जिद आ गई। फिर आपने कहना है हिलेरियस। महालियास ये क्या है? ये है जहांगीर टॉम। ये किसने बनाया था? उसकी बेगम नूर जहां। ठीक है ना? नूर जहां ने, शाबाश। जहांगीर टॉम वाज कंस्ट्रक्टेड बाय नूर जहां ऑन द ऑर्डर ऑफ नूर जहां। तो मुगलों के डाउनफॉल में कसूर किसका हुआ? नूर जहां का। ठीक है ना? वैसे भी कसूर नूर जहां का है। ठीक है ना? ठीक है ना? वाइज वुमेन, वेरी गुड, शाबाश। रूसा बुखारी देखो, कसूर नूर जहां का नहीं है, नूर जहां कसूर से नहीं थी महालियास। ये जो कसूर है हमारा, ये मेथी कसूर दी, कसूरी फलूदा, वो सुने नहीं आप? हाँ, शाबाश। चलो चलो, ओके, वापस क्लास में चलें। ये बताएं, ये क्या है? ये क्या है? ताहिरा सरवर, शाबाश। नयाब, अकबर ने नहीं बनाया था, जहांगीर ने बनाया था। अकबर ने तो उसे, उससे गुस्सा आ गया था। ठीक है ना? खैर, जहांगीर ने बनाया था। और क्यों बनाया था महालियास? क्योंकि ये छोड़ छाड़ के अपने सलीम की गली कहाँ चली गई थी? है, महालियास कहाँ चली गई थी? है, छोड़ छाड़, हाँ, डिस्को चली। तो उसने कहा फिलहाल तो यहाँ रहो ना। ओके, वापस क्लास में चलो। अब अगली बात आ गई है, हिरन मीनार आ गया। हमारे शेखुपुरा के स्टूडेंट जानते हैं कि हिरन मीनार शेखुपुरा में है। और गुलफाम बच्चे ये जहांगीर ने बनाया था अपने पालतू हिरन के लिए। और शेखुपुरा इज नेम बाय ऑन द नेम ऑफ जहांगीर, जहांगीर के नाम पे बनाया था। रुबाब अनारकली का मकबरा लाहौर सेक्रेटेरिएट में है। शाबाश, ओके ओके, लिखें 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 क्विकली, फिर आपके क्विज का टाइम होने वाला है। अभी सारी आपकी हंसी जो है ना, वो रुक जाएगी। चलिए, अगली बात, ये क्या है? सी आर मुकद्दस, पब्लिक के लिए काम किए। गौसिया, ये पब्लिक के लिए काम है कि आप, हाँ, पब्लिक के लिए एक ही काम है। तो वो कौन सा है? शालामार बाग। ये टॉम्ब है नूर जहां का, जो अपने लिए महालियास वो खुद बना गई थी। उसे पता था कि अब जो है ना, वो इन्होंने नहीं बनाने, अब जो है ना, मैं खुद बनवा जाती हूँ अपने लिए, कि मेरे लिए पता नहीं कोई बनवाए या ना बनवाए। ठीक है ना? रूसा बुखारी, नूर जहां का टॉम्ब इज इन शादरा, और जो उसे अपने लिए खुद बना गई थी। चलें, ये क्या है? पठान बताएंगे। तनवीर, तलहा, तंजीला, तैयबा, बताएं ये क्या है? टेक्नो, उरूज, जहरा, जारिश, जरताशिया, फरा, महाबत खान मस्जिद। थैंक यू थैंक यू थैंक यू। महाबत खान मस्जिद कहाँ पे है? पेशावर में। इट वाज कंस्ट्रक्टेड ऑन द ऑर्डर ऑफ गवर्नर महाबत खान। महाबत खान, पिशावर का, शाबाश शाबाश। पूनम शहजादी, ठीक है। चलें, जेबा, जारिश, जैनब, ये सब लिख लें। ओके, ठीक हो गया। हाँ, इट इज कॉल्ड सोइन जमात। ठीक हो गया, सपिन जमात, वाइट मस्जिद है, सोइन जमात। हमारा आप पख्तून लगते हैं, ठीक है ना? चलो चलो, ओके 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 ओके। चलें, अगली बात। तो क्विकली क्विकली लिखते हैं। और ये
चलें, मैंने आपको बहुत सी चीजें पढ़ानी थी लेकिन यहां से पढ़ाता हूं, चलें लिखें। डियर फ्रेंड्स, अब लिखें कि मुगलों के आगे क्या हुआ। जहांगीर तक हम पहुंच चुके। अरसलान टाइम होता तो बताता कि रोनाल्डो क्या कर रहा था यहाँ पे, अब टाइम थोड़ा कम हो गया, आगे चलते हैं। चलें डियर फ्रेंड्स, ईस्ट इंडिया कंपनी बनी और ईस्ट इंडिया कंपनी को जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट था वो मुगल्स के दौर में मिला। और ईस्ट इंडिया ने सबसे पहले अटैक किया, लिखते जाएं, क्विकली लिखते जाएं, 1757 में बंगाल पर, इन द बैटल ऑफ प्लासी। लिख लें, शाबाश। इन द बैटल ऑफ प्लासी, इन द बैटल ऑफ प्लासी ईस्ट इंडिया कंपनी ने 1757 में किसको शिकस्त दिया? सिराजुद्दौला को, नवाब सिराजुद्दौला। 1857 में नवाब सिराजुद्दौला को शिकस्त दी। ठीक। लॉर्ड क्लाइव, यस, रॉबर्ट क्लाइव, ये लिखा हुआ था उसमें से वो सारा था। चलो शाबाश, रॉबर्ट क्लाइव ये लिखा हुआ है आपके सामने। बैटल ऑफ प्लासी, इन द बैटल ऑफ प्लासी, इन द बैटल ऑफ प्लासी ईस्ट इंडिया कंपनी, रॉबर्ट क्लाइव, and who was defeated? Who was defeated? बताएं। सिराजुद्दौला, शाबाश, बंगाल का था। उस वक्त तीन बड़े पावर सेंटर थे जो उन्होंने गिरा दिए, बंगाल, दक्कन और दिल्ली। बंगाल में सिराजुद्दौला, दक्कन में टीपू सुल्तान और दिल्ली में बहादुर शाह जफर। चलो, अगली थी टीपू सुल्तान की। लिखें 1799, बैटल का नाम बैटल ऑफ मैसूर। जब आर्थर वेल्जे, आर्थर वेल्जली, ड्यूक ऑफ विलिंगटन जो था, उन्होंने टीपू सुल्तान को शहीद किया 1799 में, दक्कन में। ठीक है, किसने शहीद किया? टीपू सुल्तान ने। जी नफीसा, आपको स्लाइड्स मिल जाएंगी। मुगल्स के तीन पावर सेंटर थे। पहला पावर सेंटर था क्या? बंगाल। वो डिफीट किया किसने? रॉबर्ट क्लाइव ने सिराजुद्दौला को 1757। दूसरा पावर सेंटर था दक्कन। दक्कन का रूलर कौन था? टीपू सुल्तान। कब डिफीट हुआ ये? 1799 में। ठीक है, शाबाश। उसको कहते हैं बैटल ऑफ मैसूर। वधिया बच्चे, अब सब लोगों को आवाज आ रही है ना? चले, अब डियर अल्लामा इकबाल ने कहा था कि ये अंग्रेज उन्हें डिफीट नहीं कर सके थे, ये उन्होंने गद्दारी कराई, अंदर से जो है ना बंदे लिए जो इन्होंने गद्दारी की। तो उस वक्त अल्लामा इकबाल ने इन पर शेर लिखा, जाफिर अज बंगाल सादिक अज दक्कन। मीर जाफिर बंगाल से और मीर सादिक दक्कन से। इन्होंने क्या किया? इन्होंने गद्दारी की और हमारे दो बड़े मुगलों के पावर सेंटर, मुस्लिम्स के पावर सेंटर डूम हो गए। याद रखना है 1757 बंगाल, 1797 99 क्या? दक्कन, और 1857 दिल्ली में। शाबाश। दक्कन मैसूर इंडिपेंडेंट स्टेट से मुराद है कि ये रूलर थे जिनके बगैर उनका रूल कंप्लीट नहीं होता था। उनको तो वो उन्होंने वजीफों पे लगा दिया था। खैर, अगली बात। चले, उसके बाद डियर फ्रेंड्स क्या होता है कि 1738 में नादिर शाह दुरानी ने अटैक किया और 1761 में अहमद शाह अब्दाली ने, और उसने यहाँ पे जो है ना सारी सल्तनत को वीक कर दिया। तो डियर फ्रेंड्स, ये ब्रिटिश राइज कैसे हुआ? ईस्ट इंडिया कंपनी से, बैटल ऑफ प्लासी से और फॉल ऑफ मैसूर से।
ٹھیک ہے روسا بچے. اور پھر فائنلی وار آف انڈیپینڈنس سے 1857. ٹھیک ہے. اور یہی دو غدار سے جنہوں نے ہمارا اقتدار زیرو کیا. آپ کو بات سمجھ آئی؟ مقدس اظہر بچے، مجھے پتہ ہوتا ہے کہ کتنا وہ ہے، تو اب میں آپ کو ایک دفعہ ریلیکس کر کے جو ہے نا، پھر جو ہے نا آپ کو 1 منٹ کی بریک اور پھر چھوٹا سا کوئز کرتے ہیں، پھر 5-7 منٹ مجھے اور چاہیے ہوں گے، میں آپ کو اردو کا بریف کروں گا. ٹھیک ہے نا؟ میں ریپیٹ کر دیتا ہوں. ڈیئر فرینڈس، سن لیں پہلے، خالی کر دیتے ہیں، ریلیکس ہو جائیں، ساری چیزیں چھوڑ دیں. آپ نے بمبامنٹ کر دینی ہے. اب نماز بھی پڑھیے گا، کوئز بھی کیجیے گا، پھر میں جو ہے نا 5:15 بجے کلاس ریزیوم کروں گا. آپ نے سارے پہ میسج کرنا ہے. ماشاءاللہ آپ سارا پڑھ لیا. جو مغلس تھے، مغلس، ان کا پیریڈ کب سے شروع ہوا غوثیہ؟ 1526 سے 1857 تک. گولڈن پیریڈ کب سے کب تک تھا؟ شاباش، 1526 سے 1707 تک. ڈاؤن فال کب سے کب تک تھا؟ شاباش. مغلوں کے ڈاؤن فال میں کچھ انٹرنل فیکٹر تھے، کچھ ایکسٹرنل تھے. ایکسٹرنل فیکٹر کون کون سے تھے؟ رائز آف برٹش، ایسٹ انڈیا کمپنی. مغلوں کے 3 پاور سینٹر تھے، کون کون سے؟ بنگال، دکن اور دلی. بنگال کب ڈاؤن فال ہوا؟ 1757. دلی کب ڈاؤن فال ہوا؟ 1857. اور درمیان میں کون ڈاؤن فال ہوا؟ دکن. کب؟ 1799. بنگال کا رولر سراج الدولہ. میسور کا دکن کا رولر ٹیپو سلطان. دلی کا رولر بہادر شاہ ظفر. سینٹرل گورنمنٹ بہادر شاہ ظفر کی تھی، لیکن یہ بڑے اہم تھے. شاباش. ایسٹ انڈیا کمپنی آئی شاہ جہاں کے دور میں، اور باقی سارے چھوٹے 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 آپ نے آبجیکٹو پڑھی. ریونیو سسٹم کس نے اسٹیبلش کیا؟ شیر شاہ سوری نے. محل، قلعے، یہ وہ سارے ہر کوئی بناتا رہا، تو مغلز کا ٹائم آ گیا اور چلا گیا. سمجھ آ گئی نا؟ یار فرینڈز، یہ والی سلائیڈ یہ والی تھی جو آپ نے کہا. جب آپ اپنے ذہن پہ زور دے کے سمجھتے ہیں تو آپ کو سمجھ آتی ہے، پڑھ پڑھ کے دوبارہ نہیں ہوتی. بنگال کی ڈیٹ یہ لکھا ہوا ہے 1757، وار آف پلاسی. شیر شاہ سوری افغانستان سے آیا تھا. وسیع بچے، ایسٹ انڈیا کمپنی کو جہانگیر کے بعد شاہ جہاں نے الاؤ کیا تھا. شاہ جہاں نے. مغل، شیر شاہ سوری مغل نہیں تھا عبداللہ بچے. روسا بچے، اب ہم کیا کرتے ہیں، میں آپ کو نماز کا بریک اور کوئز بھی دیتا ہوں. اذان ہو جائے گی ابھی. آپ کو کوئز کا لنک میں شیئر کرتا ہوں، ادھر ہی آپ کوئز کریں، یو ول انجوائے. پھر 5:15 میں آپ کو اردو کا پارٹ اور تھوڑا سا وہ 10 منٹ میں پڑھا کے پھر آپ کو میں مین چیز بتاؤں گا. اسی طرح کل کی کلاس کا بتاؤں گا. ٹھیک ہو گیا نا؟ چلیں. ایسٹ انڈیا کمپنی 1614 میں آئی تھی، وہ بھی آپ کو میں بتاتا ہوں. یہ لنک میں چیٹ میں بھیجتا ہوں، رکیں. چلیں. سریکی میں کہتے ہیں کہ وہ مہمان کوئی اس کے پاس آتا ہے نا، تو وہ کہتا ہے کہ سریکی چادن سے صحیح وی کڈھو تے نال اے روڑا ہی کٹو بیٹھے. ٹھیک ہے نا؟ وہ ایک آدمی آیا نا، وہ اتنی دور چل کے اس کے پاس آیا، تو اس نے کہا ابھی آپ تھکے ہوئے ہوں گے، چلو بیٹھیں آرام کریں اور ساتھ ساتھ یہ اینٹیں بھی توڑتے رہیں. ٹھیک ہے نا؟ سریکی چادن سے صحیح کڈھو تے روڑا ہی کٹو بیٹھے. ٹھیک ہے نا؟ تو آپ نے بریک کرنی ہے اور ساتھ ساتھ کوئز بھی کرتے رہنا ہے. لنک میں نے آپ کو بھیج دیا ہے، دوبارہ بھیج دیتا ہوں. سر کہ کتنے لوگوں کو سمجھ آندی ہے؟ صحیح نہ ہی سمجھ آئی تو میری گال تو سمجھ آندی ہے نا. صحیح
کہ بریک ہی کرو تو کوئز ہی کرو سی ایویں نہیں سی شاباش لنک میں ایوری ون کو نا سینڈ کرا ہاں ایوری ون رکو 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 صحیح رکو کھڑو صحیح کھڑو کھڑو ایک منٹ رک جائیں آپ رکیں گے تو ایوری ون ان میٹنگ میں آئے گا نا یہ لیں سب کو آ گیا ہاں ایوری ون کو آ گیا چلو صحیح بریک ہی کرو تو روڈ ہی کٹو بیٹھے ہیں بریک ہی کرو اور کوئز بھی کریں اور اس کے بعد چلیں تھینک یو ویری مچ میڈم تھینک یو ویری مچ ڈیئر اسٹوڈینٹس آپ سارے لوگ اف یو آر بیک تو آپ اپنا واپس آ جائیں تو ہم کلاس سٹارٹ کرتے ہیں چلیں ڈیئر فرینڈس آپ میں سے جنہوں نے کوئز کر لیا ہے ویل اینڈ گڈ جنہوں نے نہیں کیا وہ بتا دیجئے ویری گڈ شاباش شاباش اروج گل تھینک یو کوئکلی آ جائیں سارے ابھی میں آپ کو سب سے اہم پارٹ پڑھانے لگا ہوں اردو والا چلیں تھینک یو ویری مچ آپ نے کوئز کیا تھینک یو ویری مچ چلو چلو شاباش ہو سکتا ہے اس میں کچھ آپ کو ایرر ملیں کوئی بات نہیں ہے پونم بچے آپ کر لیں تو زیادہ اچھی بات ہے گڈ گڈ شاباش اسامہ کیا ہوا 20 آیا کوئی نہیں ہے کوئی ہے ویری گڈ شاباش چلو چلو ٹھیک ہے میں اس میں سے آپ کا سکور دیکھ لیتا ہوں پھر آپ کو 10 منٹ میں اگلی چیزیں پڑھاتا ہوں تاکہ آپ اس کو بھی ذرا سمجھ سکیں کہ اردو میں کیسے آتے ہیں اگلا پارٹ آپ کا زیادہ اہم ہے ٹھیک ہے میڈم صاحب سارے لوگوں کو ایڈمٹ کرتے رہیے تاکہ یہ جو ہے نا ہم اپنا وہ شروع کر جی سکیں سر چلیں ٹھیک ہے سر چلیں تھینک یو ویری مچ ڈیئر فرینڈس آپ سارے لوگ اپنی ادھر بھی دیکھتے رہیں آپ کو پتہ چلے گا ٹھیک ہے نا کہ اب آپ دیکھیں نا یہ کوئز میں 290 لوگوں نے کوئز کر لیا ہے ماشاءاللہ اور اسی طرح آپ کو ایل ایم ایس پہ کوئز کرا دیں گے تو آپ کو ریئل ٹائم میں اسی وقت پڑھا اسی وقت ریویژن ہو گئی ٹھیک ہے نا بعد میں بھی شک کر لیجئے گا آپ کے پاس الاؤ ہے میں ریسپانس رکھوں گا اوپن رکھیں گے تو ایوریج آئے 18 ماشاءاللہ 18 سب کو جو ہے نا باتیں سمجھ آئے گی میں نے وہی باتیں بتائی ہیں
اور ان کا میڈین جو ہے نا 18 تھا، تو زیادہ رینج نہیں ہے، بہت سے لوگوں کا وہ تھا. فریکوینٹلی مسڈ کوشچن یہ والا تھا، 111 لوگوں نے مس کیا کہ مسلم رول فرام 1596 کارڈ آل آف ابو تھا. ٹھیک ہے. اوریجنل انڈین کا بہت سے لوگوں نے صحیح جواب دیا. دیکھتے ہیں کہ کتنوں نے غلط دیا. 1206 کا سب نے جواب دیا. ویری گڈ. 160، 263، 188، 153. سومناتھ کا تھا 1025، 1027. ٹھیک ہے، یہ اس میں ایرر تھا، ٹھیک ہو گیا. اگریڈ اینڈ ایکسیپٹیڈ. بیٹل آف ترائن، ٹھیک ہے، یہ سب آپ دیا. 279. یہ سب نے صحیح جواب دیا 1206 والا. چند ایک کا غلط ہے، انہوں نے شاید کیا نہیں ہے. آل آف دی ابو، ٹھیک. میں نے وہ کیا ہوا تھا. رضیہ سلطانہ والا سب کو آتا ہے. ویری گڈ، 290 لوگوں کو آتا ہے. مغل ڈائنیسٹی، ٹائم پیریڈ آف مغل رول بھی سارا دیا. ویری گڈ، شاباش. دیکھیں آپ کے دیکھیں ساری اچھی ماشاءاللہ آپ کو سمجھ آئے. پلاسی کی بیٹل اور یہ وہ سارا مارٹر، ہر کسی کو نا علیحدہ علیحدہ آتا ہے. دیکھیں 300 لوگوں نے کر لیا، ریئل ٹائم میں آپ کو ریسپانس مل گیا. ایوریج کم ہوتی جا رہی ہے لیکن میڈین بڑھتا جا رہا ہے، ٹھیک ہو گیا. انڈیویجول ریسپانس میں کوشچن وائز دیکھیں تو ٹھیک ہے. چلیں یس فرینڈ، تھینک یو ویری مچ. اب آپ اپنا کوئز بے شک چھوڑ دیجئے، اور ہم جو ہے نا آپ کو میں آخری پارٹ اس کا پڑھائے دیتا ہوں. ٹھیک ہے. تو اب جو فرینڈز ہمارا اگلا پارٹ ہے کنٹمپریری ایشو. روز جب کلاس ہوا کرے گی تو آپ کو تھوڑے سے کنٹمپریری ایشوز بھی پڑھائیں گے. اب کنٹمپریری ایشوز کیا کیا ہوتے ہیں؟ آج کا پہلا ایشو ہے ہمارا نیشنل فلیگ. چلیں واپس سارے سنیں. میڈم غوثیہ، میڈم فرح، وکاس، صبا، عزت، پرانے لوگ، نئے لوگ، ٹھیک ہے نا. شاباش. ڈاکٹر عائشہ، کائنات، محسن، عباس، عدنان بچے. نیشنل فلیگ آپ بتاتے جائیں، میں آپ کو بتاتا جاؤں گا. ٹھیک ہے نا. جھنڈے کو غور سے دیکھ لیں. جھنڈا دیکھا ہے نا اپنا؟ انم کسا. چلو یہ بتائیں کہ ہمارا جو نیشنل فلیگ ہے اس کا نام کیا ہے؟ رابعہ، ہمارے جھنڈے کا نام کیا ہے؟ ہمارے جھنڈے کا نام کیا ہے؟ سبز ہلالی. اچھا، اور سبز ہلالی پرچم، ہلالی پرچم، سبز ہلالی پرچم. اچھا، اور ڈیئر فرینڈز ہمارے جھنڈے کا نام ہے پرچم ستارہ و ہلال، فلیگ آف سٹار اینڈ کریسنٹ. ٹھیک ہے نا. سبز نہیں ہے. آپ کو قومی ترانہ آتا ہے نا، اس کے اینڈ میں یہ ہے تیسرے اسٹینزا میں، پرچم ستارہ و حلال، یاد رکھنا ہے. ٹھیک ہے نا. شاباش. ہم نے یہ پرچم عروسہ بخاری کب اڈاپٹ کیا؟ پڑھاؤں گا نہیں، پوچھوں گا. ویری گڈ، شاباش. مدثر علی نے بتایا 11 اگست کو. ہاجرہ 11 اگست 1900 کون سے سال میں اڈاپٹ کیا تھا؟ ویری گڈ، 11 اگست 1947 کو. تھینک یو ویری مچ. یہ بتائیں کہ اس میں اس کو یہ جو کریسنٹ ہے، سٹار ہے، وائٹ ہے، اور جو اس میں گرین رنگ ہے، یہ کس کو ریفلیکٹ کرتا ہے؟ گرین رنگ کس کو ریفلیکٹ کرتا ہے؟ مسلمز کو. اور وائٹ مائنورٹیز کو، نان مسلمز کو. کریسنٹ کس چیز کو ریپرزینٹ کرتا ہے؟ کریسنٹ حلال کس کو ریپرزینٹ کرتا ہے؟ یہ ریپرزینٹ کرتا ہے پراسپیرٹی کو، ہوپ کو. اور سٹار فیتھ کو اور ان ساری چیزوں کو ریپرزینٹ کرتا ہے، پروگریس کو. ویری گڈ، شاباش. اب آپ سے سوال یہ ہے کہ یہ پرچم ڈیزائن کس نے کیا تھا؟ کون سا ڈیزائنر تھا اس کا؟ آپ ڈیزائنر کو جانتے ہیں نا، ڈیزائنر کے کپڑے، ڈیزائن کے بیگ. اس کا ڈیزائنر کون تھا؟ حفیظ جلندری نہیں تھا ہاشمی بچے. حفیظ جلندری نے قومی ترانہ لکھا تھا.
किसने लिखा था? अमीरुद्दीन कदवाई ने। शाबाश शाबाश शाबाश। ये हमारा कौमी तराना है। ये देखें, इसमें ये लिखा हुआ है, परचमे सितारा ओ हलाल, तीसरे स्टैंजा में। कौमी तराना किसने लिखा? हफीज जलंधरी ने। किसने लिखा? हफीज जलंधरी ने। इसकी धुन किसने बनाई थी? ए जी छागला ने। वेरी गुड, शाबाश। हमारा कौमी तराना कितने मिनट में बजता है? कितने सेकंड्स में बजता है? 80 सेकंड्स में। शाबाश शाबाश। चलें, ये हमारा स्टेट एम्बलम है। इसके चार पार्ट होते हैं। एक क्रेसेंट होता है, दूसरा ये है, फिर ये साथ टहनियां लगी हुई हैं और नीचे ये लिखा हुआ है। ये बताएं, ये टहनियां किसकी हैं? ये जो ब्रांचेस हैं ये की हैं? डॉक्टर सना, ये ब्रांचेस किसकी हैं? एग्रीकल्चर की नहीं है अनुषा, ऑलिव की भी नहीं है, वीट की भी नहीं है, प्रोमेंस की भी नहीं है। डियर फ्रेंड्स, ये जो ब्रांचेस हैं ना, ये जो लगी हुई हैं, ये ये ब्रांचेस हैं किसकी? जैस्मीन की, यास्मीन की। शाबाश। ये नंबर 1 पे किस चीज का निशान है? 2 पे किस चीज का है? 3 पे किस चीज का है? और 4 पे किस चीज का है? 1 पे कॉटन, 2 पे 2 पे 2 पे क्या है? टोबैको नहीं, टी है। टोबैको। ठीक है ना? पता चल गया, समझ आ गया ना? 3 पे क्या है? वीट। और 4 पे ब्रासिका नहीं है, शुगर कैन भी नहीं है, ज्यूट है, ज्यूट। वेरी गुड, शाबाश। वेरी गुड वेरी गुड। तो हमने फिर झंडा अपना सही नहीं किया, अभी तक हमने वही रखा हुआ है। खैर, एक पार्ट क्रीसेंट, दूसरा पार्ट ये 4, तीसरा जैस्मीन, और नीचे हमारा क्या लिखा हुआ है? ईमान इत्तेहाद तंजीम। यार फ्रेंड्स, क्या हमारी कौम फेथफुल है? क्या हम यूनाइटेड हैं? क्या हम डिसिप्लिन्ड हैं? ठीक है ना? हमारा मोटो ये नीचे चौथे नंबर पे क्या है? मोटो। बस देख लें। खैर, हमने कब अडॉप्ट किया था अपना ये एम्बलम, स्टेट एम्बलम? कब अडॉप्ट किया था रफीउल्लाह? हमने स्टेट एम्बलम कब अडॉप्ट किया था? 1954 में लिखा हुआ है। चलो, ये किस चीज का फूल है? हमारा कौमी फ्लावर कौन सा है? जैस्मीन। वेरी गुड वेरी गुड। चलो डियर फ्रेंड्स, इस तरह के कंटेम्प्रेरी इशू हम एक दो वो पढ़ा करेंगे। तो अब ज्यादा टाइम पे पढ़ेंगे ताकि आपकी क्लास सेट हो जाएगी। अब उर्दू का जो पार्ट है ये आपको सर असद पढ़ाएंगे। मैं सिर्फ आपको 2-4 मिनट में ब्रीफ कर देता हूं कि उर्दू में आता क्या है। गौर से देखिएगा हाशमी बच्चे। उर्दू बेसिकली इंडो आर्यन लैंग्वेज में से है। संस्कृत से शुराशनी, उससे वेस्टर्न हिंदी, उससे हिंदी, और उससे उर्दू निकली। ठीक। उर्दू का पहला जो शायर था वो अमीर खुसरो साहब थे। वो दोहे, कपलेट, फोक सॉन्ग ये कंपोज करते थे। उस वक्त उर्दू को हिंदवी कहते थे। ठीक है। फिर इसके नाम आते गए बहुत से। हिंदी, जबान दहली, रीख्ता, जबान उर्दू मुअल्ला, जबान उर्दू मुरक्का। लिटरेली उर्दू का मतलब क्या है? लश्करी जबान इसे कहते हैं। ठीक है ना? इसे क्या कहते हैं? लश्करी जबान कहते हैं। अब उर्दू के दो स्कूल ऑफ थॉट हैं। एक को कहते हैं दबिस्तान दिल्ली, एक को कहते हैं दबिस्तान लखनऊ। दबिस्तान दिल्ली जो है वो है जिसमें हर चीज को क्या कहते हैं? मैस्कुलाइन। और लखनऊ में चीजों को क्या कहते हैं? फेमनाइन। दबिस्तान दिल्ली वाले कहते हैं कि तुम आ गए हो तो कुछ चांदनी सी बातें हों। ठीक है ना? वो घबराते हैं, छुपा के बात करते हैं। अब ये नहीं कह सकते सानिया बच्चे तुम आ गई हो तो कुछ चांदनी सी बातें हों। जमीन पे चांद कहाँ रोज रोज उतरता है। ठीक है ना? वसीम बरेलवी का शेर है,
اسی طرح وہ آئے ہم گھر میں ہمارے خدا کی قدرت، کبھی ہم ان کو کبھی گھر کو دیکھتے ہیں. اب وہ یہ نہیں کہتے سات بچے کہ وہ آئیں ہمارے گھر میں خدا کی قدرت. جینڈر نیوٹرل تھے. جو دبستان دلی والے تھے وہ جینڈر نیوٹرل تھے، اور جو لکھنؤ والے تھے وہ فیمنائن تھے. تو ان کا ایک شعر تھا کہ تم میرے پاس ہوتے ہو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا. تو اگر ہم لکھنؤ والوں کی باتیں مانیں تو گڑبڑ نہیں ہو جائے گی. ٹھیک ہے نا؟ کہ اب دیکھیں، اب ہم نیوٹرل جینڈر رکھ کے تو کہتے ہیں نا ہاشمی صاحب کہ تم میرے پاس ہوتی ہو گویا جب کوئی دوسری نہیں ہوتی. تو یہ تو گڑبڑ ہو جائے گی، سمجھ آ گیا نا؟ تو جو میں اس کو لائن چیز ہی رکھتے تھے. ٹھیک ہے نا؟ اور جو لکھنؤ والے تھے وہ یہ بڑا مشہور مومن خان مومن کا شعر ہے کہ اس کو آپ فیمنائن کر کے دکھائیں، نہیں ہوتا نا غوثیہ مصباح فدا. تو دلی اور لکھنؤ کے دبستان میں آپ کو ثانیہ بچے فرق پتہ چل گیا. اکثر میں ایک لطیفہ سناتا ہوں کہ ایک جگہ آپ نے سنا ہوگا بلبل کا بچہ، یہ پوئم سنی ہے نا. کھاتا تھا کھچڑی، پیتا تھا پانی، گاتا تھا گانے، میرے سرانے ایک دن اکیلا بیٹھا ہوا تھا، میں نے اڑایا واپس نہ آیا. ٹھیک ہے نا؟ میرا بھانجا ہے وہ ذرا اس پہ غصہ ہو گیا، کہتے ماموں میں سناؤں آپ کو پوئم. میں نے کہا جی سناؤ. کہتے ہیں جی بلبل کا بچہ کھاتا تھا کھچڑی، پیتا تھا پانی، گاتا تھا گانے، میرے سرانے ایک دن اکیلا بیٹھا ہوا تھا، میں نے اڑایا واپس نہ آیا الو کا پٹھا. ٹھیک ہے نا؟ تو میں نے کہا بیٹا ایسے نہیں کہتے. کہتے نہیں ماموں، یہ کھچڑی بھی ہماری کھاتا تھا، پانی بھی پیتا تھا، تو پھر کیوں نہیں آیا واپس. ٹھیک ہے نا؟ کنزا خیر. تو یہ بلبل تھا نا، یہ اس پہ بحث چلتی تھی. یہ بلبل آپ کو دکھا دیا کہ بلبل، لکھنؤ والے کہتے تھے کہ بلبل بولتی ہے، اور دلی والے کہتے تھے کہ بلبل بولتا ہے. احمد بچے ٹھیک ہے نا؟ تو دلی والے کیا کہتے تھے کہ بلبل بولتا ہے، اور لکھنؤ والے کہتے تھے کہ بلبل بولتی ہے. بحث ہو رہی تھی کہ کون سی آبجیکٹو صحیح ہے شائستہ ارم. تو ایک بہار کا شعر آ گیا بہار کا. تو اس نے کہا کہ بھائی بلبل بولتا ہے نہ بلبل بولتی ہے، بلبل تو بولے ہے. سمجھا کہ نا؟ شاباش، ویری گڈ. اب آپ کو یاد رہے گا. ڈیئر فرینڈس، جو اردو کا کورس ہے اس میں گرامر آتی ہے، اور گرامر سب سے پہلے اسی چیز پہ نور بچے یہ ہوتی ہے رابعہ کہ اردو کی غلطیاں ٹھیک کرنی ہوں گی اردو میں. جس طرح ہم لکھتے ہیں السلام علیکم، ٹھیک ہے نا؟ ٹھیک ہے نا؟ اس میں کیا غلطی ہے؟ اس میں واو نہیں آتا. السلام علیکم ٹھیک ہے، یہ ٹھیک ہوتا ہے. چلو، اردو کی ایک غلطی ہوتی ہے، ماشاء اللہ سے میرا بیٹا بڑا ذہین ہے. اس میں سے کیا ریڈنڈنٹ ہے؟ اس میں سے نہیں آتا. اس میں کیا ہوتا ہے؟ سے نہیں آتا. آپ کا تابے دار شاگرد، تابے دار بھی نہیں ہوتا. دونوں فریقین، فریقین کا مطلب ہی دونوں ہوتا ہے. ہم کیا لکھیں گے؟ دونوں. میرے فرینڈ، جب شادی کا کارڈ چھپتے ہیں نا تو اس پہ لکھا ہوتا ہے مورخہ 20 اپریل کو شادی ہوگی. جو تاریخ پاسٹ کی ہو اس کے ساتھ مورخہ لگتا ہے، جو آنے والی تاریخ ہو اس کے ساتھ بروز لگتا ہے، یا کیا لگتا ہے؟ بھی تاریخ. یہ اکثر شادی کارڈ غلط چھپے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ تو یہ دیکھیں نا، انہوں نے لکھا ہوتا ہے کہ بروز ہفتہ، مورخہ، یہ غلط ہوتا ہے. جو فیوچر کی نور بچے ڈیٹ دینی ہوتی ہے اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ بھی تاریخ کہتے ہیں یا بروز کہتے ہیں. ٹھیک ہے؟ اردو کی کچھ غلطیاں ہیں. مورخہ ماضی کے لیے آتا ہے، انکسار کی جگہ ہم انکساری بولتے ہیں کہ بہت انکساری ہے اس میں. تکرری ہو گئی ہے، حالانکہ کیا لفظ ہوتا ہے کہ تکرر ہو گیا ہے. اسی طرح ہم بولتے ہیں کہ اس کی تنزلی ہو گئی ہے، حالانکہ لفظ کیا ہے؟ تنزل ہو گیا ہے. ٹھیک. تو ڈیئر فرینڈس، جو سب سے اہم بات ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ غلطیاں کچھ اس میں اردو میں پلس مائنس آپ کو سکھائی جائیں گی کہ آب زمزم پانی میں شفا ہے. آب اور پانی ایک ہوتا ہے تو آپ لکھیں گے کہ آب زمزم
میں شفا ہے، ٹھیک ہے نا، یا زمزم کے پانی میں شفا ہے. میں نے اس کا مشاہدہ کر کے دیکھا، میں نے اس کا مشاہدہ کیا. مشاہدہ کر کے دیکھنا نہیں ہوتا. اسی طرح آپ کو ایڈیم آئیں گے، ٹھیک ہے نا. ایڈیم آپ کو آتے ہوں گے تو غوثیہ بچے وہ ہوگا. تھوڑی سی مشکل ہوگی، میں آپ کو ذرا سادہ سادہ پڑھا رہا ہوں، ٹھیک ہے نا. بال بال قرضے میں جکڑنا. ایک بچے کو کہا، اس نے لکھا کہ احمد کا بال بال قرضے میں جکڑا ہوا تھا، لہٰذا اس نے اپنے بال کٹوا دیے اور گنجا ہو گیا، ٹھیک ہے نا. تو دانت کھٹے کرنا، احمد بچے، علی نے اپنے دوست کو چلی ملی کھلا کے اپنے دانت کھٹے کر دیے، ٹھیک ہے. تو مہا الیاس پانچوں انگلیاں گھی میں ہونا. شبانہ کی پانچوں انگلیاں گھی میں تھیں کیونکہ اس نے چمچا نہیں مل رہا تھا اور گھی سے ڈبے سے گھی نکالنا بھی ضروری تھا، ٹھیک ہے نا. مہا الیاس، یہ اس طرح کی بھی وومن امپاورمنٹ ہوتی ہے. کیچڑ اچھالنا. میں نے زین کے گھر جا کر اس کی امی سے شکایت لگا دی کہ امی دیکھیں کہ اس نے مجھ پر کیچڑ اچھال کر بھاگ گیا ہے اور میرے سارے کپڑے خراب ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے نا. وصیہ. اور آسمان سے باتیں کرنا. کل میں سموسے لینے گیا تو میں نے دیکھا کہ ایک پاگل آسمان کی طرف منہ کر کے اس سے باتیں کر رہا ہے. سمجھا گیا نا. تو فرینڈس، وہ اگر آپ کو اردو نہیں آتی ہوتی نا تو مہا الیاس ایسے لطیفے جو ہے نا وہ بنتے ہیں، ٹھیک ہے نا. جو ماڈرن ہماری لائف ہے نا عروسہ بچے، ہم دیکھتے ہیں کہ چور کی داڑھی میں تنکا اور سوچتے ہیں کہ داڑھی کے بغیر والا تو چور ہوگا نہیں. اس لیے نئے اور قدیم محاوروں میں نا بڑا فرق ہوتا ہے. پرانا محاورہ پتہ ہے کیا ہے؟ اندھا کیا چاہے دو آنکھیں، ٹھیک ہے نا. سارا روف بچے، ماڈرن محاورہ پتہ ہے کیا ہے؟ کہ فارغ کیا چاہے فیس بک. ایمن اسی طرح نہیں ہے؟ شاباش. پرانا محاورہ تھا بات کا بتنگڑ بنانا. اور مصباح بچے، نیا محاورہ کیا ہے؟ بریکنگ نیوز بنانا، ٹھیک ہے نا. نور، یہی کچھ ہے نا. پرانا محاورہ تھا تالی ایک ہاتھ سے نہیں بجتی، معیز بچے. اور نیا محاورہ پتہ ہے کیا ہے؟ کہ تم اس کی پوسٹ لائک کرو وہ تمہاری کرے گا، ٹھیک. فرینڈس، بات گرہ سے باندھنا، پلو سے باندھ لینا. عبداللہ بچے پہلے لڑکیوں کو کہتے ہیں، اب نہ دوپٹہ ہوتا ہے نہ پلو ہوتا ہے. تو بات گرہ سے باندھنا. اس کا آج کل ماڈرن ورژن کیا ہے ثانیہ بچے؟ سکرین شاٹ لے لینا، میسج ڈرافٹ میں سیو کر لینا. سمجھ آ گیا نا. یہ سکرین شاٹ جنریشن ہے آپ کی. خیر، شاباش. دیکھ فرینڈس، ایکسپریشن کیا ہوتے ہیں عروسہ بچے؟ لائٹ آ گئی، بہت خوشی کا اظہار کرنا. آج لائٹ نہیں جائے گی، جھوٹ بولنا. لائٹ کب آئے گی؟ ناممکن چیز کا انتظار کرنا. آپ کے گھر لائٹ نہیں ہے کیا؟ اظہار افسوس کرنا. مہالیاس، یہاں پر تو لائٹ ہے، فخر کرنا. آج لائٹ نہیں گی، بہت حیران ہوں. تو آپ لوگوں کو جو اردو آتی ہے وہ اس طرح کے لطیفے جنریٹ کرے گی سائرہ اختر، تو لہٰذا آپ اردو پڑھیے گا. ایک بچے نے ٹرانسلیشن چیک کرائی، چینج مینجمنٹ پہ شعر لکھا ہوا تھا، بدلتا ہے رنگ آسماں کیسے کیسے. تو مہا اس نے ترجمہ کیا ہوا تھا، سکائے چینجز دی کلر ہاؤ ہاؤ. تو اگر آپ کو جو اردو آتی ہے اس سے آپ نے امتحان دینا ہے تو پھر گڑبڑ ہو جائے گی، ٹھیک ہے. تو آپ کو اردو سر اسد پڑھائیں گے. اور جس طرح میں ہمیشہ آخر میں شعر سناتا ہوں، سرائکی ان کا شعر ہے، سن لیں پھر وہ کریں. کتاب بھی بتا دیتا ہوں کہ شاکر دا شعر ہے نا، ساکوں لوڈ نی شاکر ماچس دی جڈاں، ساکوں لوڈ نی شاکر ماچس دی تو نال ٹریں
لوگ سڑ ویسے ہیں، سمجھا یہ آسانی بات، کسی کو جلانے ولانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کٹھے چلیں تو وہ سارے سڑ جائیں گے، سمجھا گے نا؟ آخری شعر سنیں پھر چھٹی کریں پھر کوئز کریں. آج موسم اچھا تھا نا ہے؟ معیز مہتاب سریکی میں کہتے ہیں نا آج موسم جانی ای میں ہے جی میں، یہ بس کسی کسی کو سمجھ آئے گی محالیاس. ڈیئر فرینڈس، دوسرا کوئز کرنا ہے اور اب یہ دونوں کوئز پورے ہونے چاہیے تو پھر آپ کو جو ہے نا وہ آئے گا. تھینک یو ویری مچ. میں نے آپ کے 10 منٹ زیادہ لیے.